आप सब पर सलामती हूँ। मैं यासिर रशीद हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, बेशुमार मौक़ों के ऊपर दुनिया में कुछ तब्दीलियां जब रूनुमा हुई, जो बड़े पैमाने पर हुई, तो उनका हवाला दिया गया द सिम्पसन्स कार्टून्स के साथ। द सिम्पसन्स जिसने भी देख रखे हैं, 20 साल पहले की जो उसमें पेशीन गोइयां की गई थी, दुनिया वैसे ही तब्दील हो रही है। कोविड 19 आया तो उसका हवाला दिया गया कि इसमें कोविड 19 का तज़किरा किया गया था। बड़ी बड़ी कंपनीज ने अगर अपनी कोई गाड़ियां बनाई तो ये हवाला दिया गया कि ये आज से 20 साल पहले उस कार्टून्स के अंदर मौजूद था। स्पेस एक्स ने अगर कोई नई जिद्दत को लॉन्च किया तो मालूम पड़ा कि ये इससे पहले सिम्पसन्स के अंदर इसकी बात हो चुकी है। जो बाइडन के गिरने या ज़ईफ़ुल उम्र होने की अगर बातें हुई तो उसमें बात की गई कि ये सिम्पसन्स पहले ही बता चुका है। डोनाल्ड ट्रंप के सदर बनने के मौके के ऊपर भी अगर कोई बात हुई तो उस वक्त भी बताया गया, ये उस वक्त दिखाया गया था कि इस तरह का गोरा जिसके बाल सुनहरी होंगे वो अमेरिका का सदर बनेगा। अब जो बाइडन के सदारत की दौड़ से बाहर होने और कमला हैरिस के इन होने पे भी बहुत सी बातें हो रही हैं और उसको सिम्पसन से जोड़ा जा रहा है। सोशल मीडिया पे जारी एक बयान में अभी जो बाइडन ने कहा, सोशल मीडिया पे उन्होंने बयान जारी किया। उन्होंने कहा जी कि बकिया मुद्दत जो है मैं सदर के तौर पे फराइज की तकमील के ऊपर तवज्जो दूंगा। अपने फैसले के बारे में हफ्ते को कौम से मैं बात करूंगा। मैं दस्तबरदार हो रहा हूं इस सदारती दौड़ से और मेरी दस्तबरदारी जो है ये पार्टी और मुल्क के बेहतरीन मफाद में है। 81 साला सदर जो बाइडन पर डेमोक्रेट पार्टी की तरफ से दस्तबरदारी के लिए शदीद दबाव था और अपने बयान के अंदर सदर बाइडन ने अवाम को मुखातिब करते हुए कहा कि आपके सदर के तौर पर जिम्मेदारियां अदा करना मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा एजाज है। सदर बाइडन ने सदारती दौड़ से दस्तबरदारी का ऐलान करने के साथ साथ सदारती इंतखाबात में डेमोक्रेटिक पार्टी की सदारती उम्मीदवार के लिए मौजूदा अमरीकी नायब सदर जो है कमला हैरिस, उनकी मुकम्मल हिमायत का ऐलान भी किया। कमला हैरिस वो खातून है कि जिनको लेकर सिम्पसन्स वाली बात हो रही है। जरा ये बताते हैं कि जो बाइडन ने सदारती दौड़ में शामिल रहने का फैसला जो था वो इतवार को अचानक तब्दील किया। हफ्ते की रात तक सदर बाइडन सदारती मुकाबले के लिए पूरी तरह तैयार थे। आज दोपहर का दिन हुआ तो बाइडन ने अपनी टीम को यह बता दिया कि उन्होंने अपना इरादा बदल लिया। बाइडन का यह ऐलान एक ऐसे वक्त में सामने आया कि जब डेमोक्रेटिक कानून साजों और पार्टी ओहदेदारों की जानिब से रिपब्लिकन हरीफ से मुबाहिसे में जो उनका एक बड़ा डायलॉग होता है और जिसको वो बाकायदा तौर पे सदारती दौड़ में मजबूत उम्मीदवार और कमजोर हरीफ के तौर पे गर्दानते हैं, तो उस मुबाहिसे में बाइडन की नाकिस कारकर्दगी के बाद उन पर उनकी पार्टी की तरफ से भी सदारती दौड़ से दस्तबरदार होने का दबाव था। कौन मान रहा था कि बाइडन बाहर हो जाएंगे? कौन मान रहा था कि बाइडन बैठ जाएंगे? कौन सोच रहा था कि कमला हैरिस जो है वो डोनाल्ड ट्रंप के उम्मीदवार के तौर पे मैदान में उतरेंगी? अब जो ये मंजरनामा बना अमरीकी सदारत से मुतल्लिक एनिमेटेड सीरीज द सिम्पसन्स, जो दुनिया के अहम वाकयात के लिए की जाने वाली पेशगोइयों के लिए मशहूर है, उसने 20 साल पहले एक पेशगोई की थी जो अब सोशल मीडिया सारिफीन की तवज्जो का मरकज बनी। हम ऐसी मिथ्स के ऊपर यकीन नहीं रखते, लेकिन बारहा ऐसी चीजें रिपोर्ट होती रहे जिसमें वो जो पाकिस्तानी नैयाद थे वो टाइटैनिक को खोजने गए जमीन में, वो समंदर के अंदर, वो भी सिम्पसन्स के अंदर इस तरह की पहली बात हो चुकी थी। कार्टून द सिम्पसन्स की एक और पेशगोई जल्द कहते हैं कि सच साबित होती नजर आ रही है, जिसमें 20 साल पहले एशियाई सियाफाम खातून को बतौर अमरीकी सदर के तौर पे दिखाया गया था। यह कब हुई? मार्च 2000 में। द सिम्पसन्स की 11वीं सीरीज की 17वीं किस्त है जिसमें एक लीजा सिम्पसन नामी कार्टून किरदार को अमरीकी सदर के तौर पे दिखाया गया था। सिर्फ यही नहीं था, कार्टून के किरदार ने पैंट सूट और मोतियों की माला जेबेतन की हुई थी और सीट के ऊपर बैठी थी। शॉर्टकट थी, हेयर जो उसके थे वो शॉर्टकट थे। कमला हैरिस को आप देखें, वो भी पैंट कोट जेबेतन करती हैं, गले में माला होती है मोतियों वाली, उनके बाल भी इतने हैं, लंबे बाल नहीं हैं। जो ही गुज़श्ता रोज अमरीकी सदर बाइडन की जानिब से सदारती दौर से दस्तबरदारी और कमला हैरिस की हिमायत का ऐलान किया गया तो सोशल मीडिया पे कयास आराइयां की जाने लगी कि द सिम्पसन्स की एक और पेशगोई जल्द सच साबित होगी और कमला हैरिस जो है इस बार इलेक्शन जीतकर पहली एशियाई सियाफाम खातून बन जाएंगी। लेकिन जहां पे बैनुल अक़वामी सतह के ऊपर बाइडन को सराहा जा रहा है
کہ بائیڈن نے اچھا کیا صدارتی دور سے باہر ہونے پہ کہ جب پارٹی آپ کے مخالف ہے, پارٹی کے اندر سے دباؤ ہے, تو آپ کو دستبردار ہونا چاہیے. وہیں پر بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے آسان ہو گیا ہے الیکشن لڑنا. حال ہی میں ڈونلڈ ٹرمپ پہ حملے کے بعد بھی سوشل میڈیا پہ متعدد افراد نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ دی سمپسنز نے ڈونلڈ ٹرمپ پر حملے کی پہلے ہی پیشگوئی کر دی تھی. صارفین کی جانب سے سوشل میڈیا سائٹ ایکس پہ بہت ساری پوسٹ کی گئی جن میں ٹرمپ کی مشابہت والے کارٹون کردار کو دکھایا گیا, جس میں وہ ڈائس کے اوپر تقریر کر رہا تھا اور پھر کسی حادثے کے بعد کا منظر دکھایا گیا. اس وقت بھی صارفین یہ دعویٰ کر رہے تھے کہ یہ دی سمپسنز کی کسی قسط کے مناظر ہیں جس میں ٹرمپ پر حملے کی پیشگوئی کی گئی تھی. حیرت انگیز بات ہے کہ دنیا میں کوئی بھی بڑا وقوع ہو جائے, یعنی آغاز کر لیتے ہیں کہ کووڈ جب آیا تو کووڈ میں بات ہوئی کہ دیکھیں کہ یہ اس وقت دکھایا گیا تھا کہ ایک وبا پھیلے گی, وبا پھیلنے کے بعد پوری دنیا اس کی لپیٹ میں آ جائے گی. یہ وہی وبا پھیلی ہے. پھر اس کی جو ویکسین تھی, ویکسین کو لے کے بات ہوئی کہ یہ اس کا توڑ بھی اسی کارٹونز میں ڈھونڈ لیا گیا تھا. پھر اس کے بعد مختلف ادوار کے اندر مختلف چیزیں ہوتی رہیں بین الاقوامی سطح کے اوپر, یعنی وہ چاند پہ مشن کا ہونا ہو وہ دی سمپسنز کے ساتھ جوڑا گیا, نئی کسی گاڑی کا بننا ہو تو وہ سمپسنز کے ساتھ جوڑا گیا, ایپل نے نئی گاڑی بنائی ہے تو وہ سمپسنز کارٹون کے ساتھ جوڑا گیا ہے کہ انہوں نے بھی ایپل ایک وہ جو کھائے ہوئے سیب کے سلوگن والی ایک گاڑی بنائی ہوئی تھی. اس کے بعد پاکستانی نیاد جو بزنس مین تھے جو باہر اس وقت رہتے تھے, وہ ٹائٹینک کو کھوجنے نکلے اور ان کی آبدوز جو تھی وہ سمندر کے اندر غائب ہو گئی, اس کو اس کے ساتھ جوڑا گیا کہ سمپسنز میں بھی ٹائٹینک کو کھوجنے نکلنے والے جو تھے وہ غائب ہو گئے, وہ ملے ہی نہیں. یہ اس وقت باتیں ہوئیں کہ جب ان کا رابطہ منقطع ہوا تھا اور ابھی انہیں کھوجنے کے لیے آپریشن جاری تھا, لیکن سمپسنز کے مطابق انہیں کھوجا نہیں جا سکتا تھا, وہ نہیں ملے تھے تو وہ نہیں ملے. اب ڈونلڈ ٹرمپ کے اوپر حملہ ہوا تو اس کو بھی دکھایا گیا کہ یہ سمپسنز میں اس کا پہلے ہی تذکرہ ہو چکا ہے. اب کمیلا ہیرس کو بطور صدارتی امیدوار نامزد کیا گیا, ان کی حمایت کا اعلان کیا گیا, تو اب بھی اسے جوڑا جا رہا ہے کہ سمپسنز کے اندر ایک ایشیائی سیاہ فام خاتون جو تھی وہ بطور صدر بنی. لیکن اس میں کلیم کیا کیا جا رہا ہے, اب یہ دیکھنا ہے کہ یہ کارٹونز کی جو سیریز تھی یہ کس حد تک مستند تھی یا کس حد تک دنیا کی تاریخ لکھنے والے نے ایک کارٹون کی سیریز لکھ ڈالی. اس میں یہ کلیم کیا جا رہا ہے کہ وہ صدر بنی تھی اور وہ صدارتی نشست کے اوپر بیٹھی ہوئی تھی. بہت سارے لوگ ایسی چیزوں کے اوپر یقین نہیں کرتے کہ چلو یار یہ کیا ہے, ہر چوتھے دن بعد کوئی نہ کوئی کسی نہ کسی چیز سے ملا دیا جاتا ہے. بہت ساری چیزیں ملتی آئی ہیں. اب اس میں یہ کلیم کیا گیا جس میں ہوا دی جا رہی ہے وہ صدر کی کرسی پہ, امریکہ کی صدر کی کرسی کے اوپر بیٹھی ہوئی ہے اور جو باقی لوگ ہیں وہ اس کے سامنے کھڑے ہیں. اب بائیڈن کے دستبردار ہونے کے بعد کہا جا رہا ہے کہ کمیلا ہیرس کے مقابلے میں ڈونلڈ ٹرمپ ایک مضبوط امیدوار ہے. ایک ایسے وقت کے اندر کہ جب اس کی مقبولیت اس کے ملک کے اندر بہت زیادہ ہے, جب اس کے اوپر دباؤ ہونے کی وجہ سے بھی لوگ اس کی حمایت کا زیادہ اعلان کر رہے ہیں, اس کے اوپر کیسز بھی بہت زیادہ ہیں, کیسز کو لے کے بھی بہت ساری باتیں ہو رہی ہیں, حملہ بھی ایک ہو چکا ہے. اس سب کے باوجود اس کی پذیرائی تو بہت زیادہ ہے, اور پذیرائی کو ہی دیکھتے ہوئے کمیلا ہیرس کو ایک سافٹ ٹارگٹ اور سافٹ حریف کے اوپر دیکھا جا رہا ہے کہ یہ بائیڈن والا مقابلہ نہیں کر سکتی. لیکن اگر یہ قسمت تبدیل ہو جائے, تاریخ تبدیل ہو جائے اور سمپسنز ہی سچ ثابت ہو جائے, تو پھر کسی کو بیٹھ کے یہ سوچنا چاہیے کہ وہ مہان کون تھا کہ جس نے اس سیریز کو لکھا اور اس سیریز سے ہی مشابہت رکھنے والے واقعات جو ہیں وہ 20-24 سال بعد بھی رونما ہو رہے ہیں اور اگلے کئی سالوں تک جانے رونما ہوتے رہیں گے. تو اس ذہن کو ڈھونڈیے, اس دماغ کو کھوجیے کہ اس دماغ کے اندر مستقبل کا کون سا منظرنامہ تھا جو اس نے آج سے 25-30 سال پہلے بیٹھ کے لکھ دیا, اور چیزیں ویسے ہی ہو رہی. دیکھیے کیا ہوتا ہے مزید. مجھے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.